अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मदीहा एंड यू आर लिसनिंग टू हाउस वाइफ टेल्स। आज मैं आप लोगों के लिए शासिया चौधरी के नॉवेल दिल ठहर जाने के मौसम की एपिसोड नंबर 2 लेकर आई हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वैसे ताई, ये कार्ड आप अपनी किसी महबूब हस्ती को दे दें। टीपू ने मायने खेज निगाह शिफ्तल पर डालकर संजीदगी से ताई को मशवरा दिया। शिफ्तल इसकी शरारत पर मुस्कुरा दी। महबूब को बड़ा चबाकर जोर दे के अदा किया था, पर ताया जान तो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। शिफ्तुल ने अफसोस से सर हिलाया। तो क्या हुआ, ताई जाते हुए साथ ले जाइएगा ये कार्ड। ऐसी क्या बात है? टीपू ने जैसे ताई का हौसला बढ़ाया। एक फरमाइशी कहकहा पड़ा। चाय मेज़ पर रखते हुए अम्मी ने गुस्से से उन्हें घूरा। अल्लाह सलामत रखे भाभी को, शर्म तो नहीं आती? वो जेठानी के सामने शर्मिंदा हुई जा रही थी। कैसी नाहिंजार औलाद है, इनके मुंह पर इनकी मौत की बातें कर रही है। ताई लाख बेवकूफ़ सही मगर कुछ ना कुछ तो फहम रखती ही थी। इन्हें अंदाज़ा हो चला था कि किस शान से वो बेवकूफ़ बनाई गई हैं। ए, मुझे निक्कू बना रहे हैं तुम्हारे बच्चे? वो जैसे बड़े सदमे से बोली। लो ज़रा तुम पढ़ के सुनाओ, क्या मतलब है इसका? उन्होंने कार्ड के अंदर लिखी इबारत देवरानी को पढ़ने के लिए आगे दी। इसका उर्दू तर्जुमा है, मेरे दिल को मुस्कुराते लबों से छू लो। अम्मी ने जैसे हार कर बिलाखिर पढ़ दिया। उनका चेहरा कदरे तप गया था। उफ, किस कदर बकवास जुमला था। ताई के चेहरे पर जलजले के तमाम आसार हुबैदा हो गए। टीपू और शिफ्तल सबसे पहले दरवाजे की सिमत लपके थे। इनके पीछे बाकी सब सरपट भागते हुए शिफ्तल कॉरिडोर के आखिरी सिरे पर पहुंच गई। इर्द गिर्द मिलगुजा सा अंधेरा फैला हुआ था। तुम मेरी माँ को बेवकूफ़ बना रही थी। फूले फूले सांस दुरुस्त करते यूं ही उसने दीवार से टेक लगाई। यकलख्त उसका हाथ एक मजबूत खुरदरे हाथ में आ गया। लहजा इंतहाई दुरुस्त और तुंद था। वो सन्नाटे में आ गई। किसने हक दिया है तुम्हें एक मासूम औरत को वरगलाने का? जी, उसने सूखे लबों पर जबान फेरते हुए उसके चेहरे पर नमूदार होने वाले संगीन तासुरात मुलाहिजा किए। ए, ताई और मासूम? और जी मैं उन्हें वलगला रही थी, भला काहे को? वो दिल ही दिल में वक़ार के सफ़ेद झूठ पर शिश्तर रह गई। हैरत तो उसे इसकी जिसारत पर भी हो रही थी। किस कदर इस्तेहकाकाना अंदाज में उसका हाथ पकड़ रखा था। देखिए जी, आपको कुछ गलत फहमी हुई है। ऐसी कोई बात नहीं, हम तो यूं ही ज़रा छेड़छाड़ कर रहे थे। उसने शाइस्तगी से उसकी गिरफ्त से अपना हाथ आज़ाद करवाया और वहाँ से चंपत होने में ज़रा देर नहीं लगाई। आपको मेरा फ़ोन नंबर कैसे मालूम हुआ? वो तो रो देने को थी जब आपने एक ज़ोरदार कहकहा गूंजा। अजी, महिवाल सोनी के लिए चरवाहा बन गया। फरहाद ने अपनी शीरीं के लिए दूध की नहर खोद डाली। पन्नू ने ससी के लिए अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया। शहजादा सलीम ने ताज और तख्त ठुकरा दिए। तो क्या हम आपकी खातिर आपके इश्क में फ़ोन नंबर भी मालूम न कर पाते? वैसे इतनी खौफज़दा क्यों हो गई हैं? अरे बाबा, हम तो तुम्हारे अपने हैं ना। वो कमीना पूरी तरह इसको हिरासा करके लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। मेरे अल्लाह, रबिया ने लरस कर फ़ोन पटक दिया। उफ़, क्या करूं मैं? वो सरतापांग काँप रही थी। दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर निकलने को था। मामला किस कदर संगीन हो चुका था। मुर्तइश कदमों से ऊपर टेरेस पर आ गई, जैसे फ़ोन वाले कमरे में ही कहीं वो खबीज़ बरामद हो जाएगा। उफ़, ज़ोर से आंखें मीच के इसने चेहरा घुटनों में छुपा लिया। इसी लम्हे कागजी पत्थर ज़ोर से आकर इसके कदमों में गिरा। वो ज़ोर से उछल पड़ी। वो हर तरफ से उसे घेरने के चक्कर में था। मारे दहशत और बेबसी के इसके आंसू निकल आए। इतनी हिम्मत भी नहीं रही कि इस पत्थर को उठाकर कहीं इधर उधर ही कर देती। और दूसरे ही लम्हे जैसे इसका सांस बंद होने लगा। एक के बाद दूसरा कागजी पत्थर बोगिनविलिया की बेल से उलझता हुआ आकर गिरा था। ठहरो ज़रा, कमीने इंसान, क्या कर रहे हो तुम? एक कड़कती हुई जनजनाना आवाज़ पर गली में मुंतज़िर मूछें संवारते लड़के ने ऊपर देखा और जैसे सन्नाटे में आ गया। वो जी, वो मैं। लड़का कदरे घिघियाकर आए बाएं शाएं करने लगा। वो जी, मेरी पतंग कटकर उधर गिर गई थी तो उसके छक्के छूट गए। तुम्हारी पतंग नहीं खबीस इंसान, तुम्हारी शामत तुम्हें इधर लाई है। ज़रा ठहरो, मैं बुलाती हूँ टीपू को और अम्मी को भेजती हूँ तुम्हारे घर। माँ तुम्हारे कागजी पयंबरों के, तुम्हारे मौलाना वालिद साहब को तुम्हारी इश्किया वारदातों की खबर होगी तो देखना, जो अंजाम होगा वो सारा मोहल्ला देखेगा। क्या ख्याल है? 2-3 साल पहले वाला वाकया फरामोश कर गए? वो रेलिंग पर दोनों हाथ जमाए बड़े इत्मीनान से इस्तेहज़ाइया अंदाज से पूछ रही थी। लहजे में सख्ती, तंज और तमस्खुर के साथ साथ बेपनाह मजबूती और एतमाद भी था। हीरो साहब मिन्नत समाजत करने लगे। बस जी, छोड़ें जी, आइंदा ऐसा नहीं होगा।
वो लजाजत से कहकर मुड़ने लगा। ठहरो ज़रा। अपने दिलीप कुमार साहब, पीछे से आवाज़ आई। ये अपने पत्थर हमरा ले जाओ, किसी दूसरे मोहल्ले में आजमा लेना। सिस्टर, ये दोनों पत्थर इसके मुंह पे मारो। वो रबिया से मुस्कुरा कर मुखातिब हुई। रबिया ने लरसते हाथों से दोनों पत्थर नीचे फेंक दिए। वो खिसियाना से होकर उन्हें उठाकर जेब में डालने लगा। और हाँ, अब इस मोहल्ले में नजर आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। शिफ्तल ने धमकी आमेज लहजे में खजालत से लबरेज चेहरा लिए शर्मिंदा कदमों से जाते हुए दिलीप कुमार को मुखातिब करके कहा। थोड़ी दूर जाने के बाद लड़के ने मुड़कर देखा। शिफ्तल को होनोस टेरिस पर इस्तादा देखकर इसने कदमों की रफ्तार तेज कर दी और सरपट भाग खड़ा हुआ। शिफ्तल हाथ झाड़कर हंसती हुई अंदर चली गई। आंखों में शुक्र के आंसू लिए रुंधे हुए गले से रबिया ने उसे पुकारना चाहा, मगर उसी असना में वह दरवाज़ा पार कर चुकी थी। ओह गॉड! इसने गहरी सांस लेकर कुर्सी की पुश्त पर सर टिका दिया। किस तरह जान और आन बचाई थी उसने उसकी, और ममनूनियत के जज्बात से वो लबरेज सोच रही थी। शिफ्तल का पाटदार गरजता हुआ अंदाज तस्वर में डर आया और साथ ही भीगी बिल्ली बने इस हीरो साहब की दुर्गत याद आ गई। वो बेख्तियार हंस पड़ी। सारा तुर्रा भस्म हो गया मोहतरम का। किस तरह खून खुश कर रखा था मेरा, आज सांप शिल कर डाले थे, मगर वो इसे इतना मरूब क्यों हो गया था। इसकी शक्ल देखते ही पसीने छूटने लगे थे और इसका लहजा भी कुछ। अरे हाँ, वो कह तो रही थी कि पिछले 2-3 साल पहले का वाकया फरामोश कर गए क्या। वो गुत्थी सुलझा रही थी हालिया वाकये की। अच्छा छोड़ो, कल से कॉलेज खुल जाएंगे, वहीं इनसे पूछ लूँगी और शुक्रिया भी अदा कर दूँगी। इसने सरशारी से सोचकर खुद को तसल्ली दी। इतना तो उसे इल्म हो ही चुका था कि वो इसी के कॉलेज में पढ़ती थी। कदरे तजब्ज़ुब के आलम में बेबसी से शिफ्तल ने उन्हें देखा। अम्मी, मैं क्या राय दूँ? वो गहरी सांस लेके बोली। आप खुद दाना बीना हैं, तजुर्बाकार हैं, जैसे आप कहें। इसने सर झुका लिया। अम्मी ने अमीक निगाहों से बेटी के कुछ बेचैन से कुछ खफा खफा से तासुरात नोट किए। वो बाएं पैर के अंगूठे से कालीन का कोना कुरेद रही थी। पेशानी पर तफक्कुर की लकीरें नुमाया थीं। अब क्या करूं भाई? अम्मी ने इससे ज़्यादा खुद को तावील पेश की। तुम्हारे पापा का भी इसरार है कि भाभी की दरख्वास्त कबूल कर लें। किस कदर मिन्नतें कर रही हैं। याद नहीं, रेलवे स्टेशन पर रुखसत होते वक्त भी बदस्तूर इस्तार किए जा रही थी। तुम्हारे पापा का नुक्ता नज़र ये है कि इस तरह दोनों ख़ानदान एक दूसरे के करीब आ जाएंगे, फासले कम होंगे। फिर इन्हें वक़ार की पर्सनालिटी पसंद आई है। अलबत्ता उन्होंने कहा है कि तुम्हारी मर्ज़ी पूछे बगैर हम भाभी को कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे। अम्मी, मेरे ख्याल में ये रिश्ता कुछ बेजोड़ सा है। टीपू ने संजीदगी से माँ को अपनी राय से आगाह किया। वक़ार भाई और शिफो के मिजाज में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। शादी के बाद मर्द औरत दोनों बदल जाते हैं, ये तो कोई बड़ा मसला नहीं। अम्मी ने बगैर नज़र उठाए कहा। इब्तिदा से जो आदत परवान चढ़ती हैं, जो मिजाज और शख्सियत तश्कील पाती है, वो आगे जाकर नहीं बदलती, और बदले भी तो कितनी हद तक। इनका रवैया किस कदर रूखा पीखा, तौहीन आमेज़ और मगरूराना है, ये तो आपके सामने की बात है। टीपू ने मजबूत लहजे में कहा। शिफो इनके साथ एडजस्ट नहीं हो पाएगी। हम लोगों को आपने बहुत खुला, बड़ा रोशन पुरसुकून माहौल दिया है, इंसान को इंसान से मरबूत रखने का हुनर सिखाया है। ऐसे शफाफ माहौल से कटकर इस परागंदा तबाह ख़ानदान में ये कैसे जम हो सकेगी? नहीं अम्मी, इन लोगों का मिजाज हमसे मेल नहीं खाता। टीपू बदस्तूर अपना मौक़िफ़ पर डटा हुआ था। मेरी नज़र में यह कोई मुस्तहसन इक़दाम नहीं होगा। शिफो इतनी बेवकूफ़ भी नहीं है वो अब, जो सूरत हाल को संभाल ना सके। फिर वो कोई गैर तो नहीं? अम्मी ने टीपू की राय सुनकर बुरा सा मुँह बनाया। ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी। टीपू कंधे उचकाकर उठ खड़ा हुआ। फिर शिफ्तल, तुम्हारी क्या राय है? मुझे फाइनल बताओ। भाभी ने फ़ोन का तांता बांधा हुआ है जवाब सुनने के लिए। अम्मी की बात पर शिफ्तल ने नज़र उठाकर बगौर उनका चेहरा जांचा। इनके तासुरात से वाज़ेह था कि वो इस रिश्ते की ज़बरदस्त हामी थी और इसकी जानिब से यकीनन हाँ की मुतमन्नी थी। ठीक है, वो आहिस्तगी से बोली, फिर चेहरा मोड़कर कहने लगी। आप जो कुछ भी कीजिएगा मेरे फाइनल एग्ज़ाम्स के बाद। वो बाहर निकल गई। अगर कोई खुशी नहीं थी तो कोई दुख भी नहीं था, बस एक खालीपन का एहसास हो रहा था। वकार का चेहरा तख़य्युल की वादी में उभरा, तना तना गैज़ व ग़ज़ब के तमाम रंगों से मुज़य्यन, बेमुरव्वत सा अंदाज़, बेरुखी और बदमिजाजी का हामिल रवैया। चलो मिस्टर, देख लेंगे तुम्हें। हम अपना ज़र्फ़ आज़माएंगे, तुम अपना कहर। वो कुछ सोच कर मुतमईन हो गई। सुनिए, वो आप BSc फाइनल की शिफ्तल आफरीदी को जानती हैं? 4th ईयर की एक लड़की को रोककर इसने कदरे झिझक कर पूछा। वो अभी कॉलेज के माहौल, स्टूडेंट्स के मिजाज से वाकफियत हासिल नहीं कर पाई थी। हुनूस खुद को अपने आप में सिमेट कर रखती, मुहतात नज़रों से इधर उधर देखकर कदम उठाती। लड़की ने मुड़कर सरतापा उसे देखा। इसकी आंखों में गायत दर्जा हैरत थी। भाई, उन्हें कौन नहीं जानता होगा, प्रेसिडेंट हैं यूनियन की। वो अपनी लाइल्मी पर शर्मिंदा सी हो गई। जी, मेरा मतलब है अभी इस वक्त कहाँ मिल सकती हैं? उसने बेकरारी से कहा। या उनका कोई पीरियड फ्री होता है, कुछ पता है आपको? इस वक्त
لڑکی نے اپنی رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی۔ ویسے تو وہ ہر جگہ پائی جاتی ہیں، وہ گھڑی کی سوئی کی رفتار ملاحظہ کرتے ہوئے خوشگوار لہجے میں کہہ رہی تھی۔ اس وقت شاید یونین کے آفس میں ہوں گی، بتا کر وہ آگے بڑھ گئی۔ ربیہ کو کوریڈور عبور کرتی آفس کی طرف رکی۔ اطلاع تو درست تھی، مگر موقع محل کوئی نہیں تھا۔ وہ 2-3 اساتذہ اور پھر یونین کے دوسرے ممبران میں گھری بیٹھی تھی۔ چلو اس پیریڈ کے بعد صحیح، اس نے مایوسی کو بھگاتے ہوئے سوچا۔ پھر وقتاً فوقتاً ہر پیریڈ میں کوریڈور، اسٹاف ڈپارٹمنٹ، کالج گراؤنڈ ہال اور کلرک روم وغیرہ میں جھانکتی پھرتی چکر لگاتی رہی۔ ہر جگہ وہ مل جاتی، مگر کسی دوسرے سے بات کرتی، اور یہ جرأت وہ خود میں نہیں پاتی تھی کہ براہ راست سب کے سامنے مخاطب کر سکے۔ کلاسز آف ہونے کے بعد دل گرفتگی کے عالم میں وہ بس اسٹینڈ کے پاس آئی۔ اپنی مطلوبہ روٹ کی بس میں ٹھس ٹھسا کر کھڑے ہونے کی جگہ ڈھونڈی۔ بسیں چلنے کو تیار، آخری تنبیہی ہارن دے رہی تھیں۔ پہل تو اتنے رش میں اسے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ وہ کبھی کالج یا اسکول بس کی عادی نہیں رہی تھی، ہمیشہ ابو جان یا بخت بھائی پک اینڈ ڈراپ کر لیا کرتے، مگر اب صورتحال مختلف تھی۔ ہے لڑکی، ادھر آ جاؤ، دفتن کسی نے پیچھے سے اس کا دوپٹہ کھینچتے ہوئے بآواز بلند کہا۔ اس نے مڑ کر دیکھا، قدرے بوکھلائے انداز میں، اور پھر جیسے ساکت رہ گئی۔ آپ، خوشی سے چھلکتے لہجے میں اس کے قریب کھسکتی ہوئی وہ سادہ کر بیٹھ گئی جہاں پہلے شفتل کا بیگ دھرا تھا۔ تھینکس، میں آپ کو پورے 2 ہفتوں سے ڈھونڈ رہی تھی۔ کہاں تھیں آپ؟ وہ بے تابی سے دریافت کر رہی تھی۔ مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا، آپ نے اتنے بڑے جنجال سے میری جان چھڑا دی، وہ بغیر سانس لیے بولے جا رہی تھی۔ مبادا پھر کوئی شفتل کو اپنے آپ میں انگیج نہ کر لے۔ بھائی میری منگنی کا سلسلہ تھا، اس لیے چھٹی پر تھی۔ اڑتے بالوں کو سمیٹتے ہوئے اس نے عام سے لہجے میں کہا۔ ربیہ نے حیران نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اتنے بے نیاز سے انداز میں اتنی اہم خبر؟ کوئی شرم یا جھجک یا دھیرج پر نہیں تھا اس کے انداز میں، جیسے کوئی کہہ رہا ہو، ہاں وہ میں کل بازار گیا تھا نا، اس لیے۔ اس کا ارادہ تو تھا شفتل کو اس تعلق کے نسبت سے شوق سے انداز میں چھیڑنے کا، مگر اس کا لاپرواہ عام انداز دیکھ کر ملتوی کر دیا۔ آپ کیا جانتی تھی اس گھونٹے کو؟ اس نے نظریں جھکا کر دھڑکتے دل سے آغاز کیا۔ ارے بھائی، اسے کون نہیں جانتا؟ عشق اور مشق کی طرح بدقماشی بھی چھپائی نہیں چھپتی۔ اس کے انداز سے لگ رہا تھا جیسے اس نے کوئی واقعے کی اہمیت نہیں معلوم کی۔ بہرحال تم کسی قسم کے اندیشے کو دل میں جگہ نہ دو۔ اس نے بے تکلفاً نہ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دیا۔ وہ آئندہ تمہارے سائے کو بھی چھونے کی جرات نہیں کر سکے گا۔ اگر تم پہلے دن سے ہی خوفزدہ ہونے کے بجائے اس کی طبیعت صاف کر دیتی تو وہ لفنگا کبھی دوبارہ ادھر نہ آتا۔ وہ اس قسم کے اسٹریٹ ہیرو مقابل کے ماتھے پر بل پڑتے دیکھ کر اس کا سخت لہجہ سن کر ہی پانی ہو جاتے ہیں۔ شفتل بیگ سے نیل کٹر نکال کر ناخن کاٹنے لگی۔ پھر وہ اپنے باپ سے بہت ڈرتا ہے۔ ایک دفعہ میرے فون نمبر کہیں سے اس کو مل گئے تھے، لے کر تنگ کر مارا۔ میں نے کیا کیا؟ اس کے گھر کا پتہ نوٹ کیا، باپ کا نمبر پڑھا اور ڈائریکٹری سے نمبر کھنگال کر ساری داستان اس کے باپ کو کہہ سنائی۔ شام کو امی اس کی ماں کے ہاں گئیں۔ ٹیپو نے مار مار کر اس کا برکس نکال دیا۔ دیکھا تھا اس دن کیسے میری شکل دیکھ کر بے دک کر بھاگا تھا، بزدل، اس نے ہونٹ سے کوڑ کر کہا۔ ربیہ اس کے پر اعتماد لہجے پر، اس کے پرسکون اور قدرے بے نیاز سے انداز پر، اس کے چہرے اور آنکھوں سے ہویدہ مضبوطی اور پرتمکنت تاثرات سے بہت متاثر ہوئی۔ کبھی آنا ہمارے یہاں بھی؟ اسٹاپ پر اترتے ہوئے شفتل نے اسے دعوت دی۔ جی ضرور، اس کے لہجے میں خلوص کی خوشبو محسوس کر کے ربیہ نے مسکرا کر وعدہ کیا، بلکہ اگلے ہفتے سپہر کو پورا وعدہ کرنے کے لیے وہ سچ مچ چلی بھی آئی۔ عقبی دروازہ ٹیپو نے کھولا تھا۔ جی وہ مجھے شفتل سے ملنا ہے۔ جانے کیوں وہ گھبرا سی گئی۔ وہ بھنورا سی بھوری آنکھیں جیسے اس کے چہرے پر گڑ سی گئی تھیں۔ نظروں کی تپش سے اس کے پسینے چھوٹنے لگے۔ وہ ایک ٹک سے گھورے جا رہا تھا۔ شعلہ فشاں رخساروں پر خمدار پلکوں کا رقص ٹیپو کا کل ضبط و قرار لوٹے جا رہا تھا۔ اس کا دل نشین سراپا اس کے ہوش و حواس چھین کے لے گیا۔ وہ ایک ٹک پاگلوں کی طرح اس سے ہی تک رہا تھا۔ میں ربیہ کے اعصان خطا ہونے لگے۔ ہاتھ مسلتے ہوئے پھنسے پھنسے گلے سے کہا، اوہ آئیے پلیز۔ ٹیپو بھی جیسے ہوش میں آ گیا تھا۔ راستہ چھوڑ کر اندر آنے کی دعوت دی۔ ربیہ بمشکل اپنے اڑے حواس مجتمع کر کے اندر کی سمت بڑھ گئی۔ بیگم آفریدی نے بہت خوش اخلاقی سے اس کی پذیرائی کی تھی۔ جاؤ ٹیپو، شفو کو جگاؤ جا کر، امی نے بظاہر ٹیپ ریکارڈ کے اندرونی پرزوں کی صفائی میں مگن ایک کونے پہ بیٹھے ٹیپو سے کہا، جو بباطن پوری طرح ان کی باتوں پر کان لگائے متوجہ تھا۔ ساتھ میں اڑتی پڑتی نگاہ ربیہ کے دل فریب مکھڑے پر بھی ڈال دیتا۔ وہ امی، میں اور اسے اٹھاؤں؟ اس نے گڑبڑا کر ماں کو دیکھا، پھر کانوں کو ہاتھ لگایا۔ میں واضح طور پر معذرت کا طالب ہوں۔ آپ اچھی طرح جانتی ہیں محترمہ پہلا فائر ہائل ہیل والی جوتی کا ہی کرتی ہیں۔ میرے سر پر تو ویسے بھی یہی 4 بال رہ گئے ہیں۔
اس نے اپنے گھنے چمکدار براؤن بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے قطعیت سے کہا۔ اوفو، جاؤ عمران تم۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق عمران میاں ہوم ورک چھوڑ کر حکم کی تعمیل میں اٹھے۔ محض 5 منٹ بعد ان کی لرزاخیز چیخ سے سارا گھر گونج اٹھا۔ الہی خیر، یہ کیا ہوا؟ ربیہ نے دہل کر دھڑ دھڑ کرتے دل پر ہاتھ رکھا۔ وہی جس سے بچنے کے لیے میں نے معذرت چاہی تھی، ٹیپو نے اطمینان سے ہاتھ جھاڑتے ہوئے کہا۔ اوف، جاؤ نرمل تم، انہوں نے سبزیوں کی گوڈی میں تندہی سے مصروف نرمل سے کہا اور خود عمران کی خستہ حالی ملاحظہ کرنے ادھر لپکیں۔ تھوڑی دیر بعد ماتھے پر گومر سجائے وہ بھی ہائی وائی کرتی واپس آ گئی۔ امی دیکھ لیجیے، میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ عمران اور نرمل کی حالت ازدار ملاحظہ کرتے ٹیپو نے خوفزدہ ہو کر ماں کو دیکھا اور وہ ضد ہو کر خود ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا شفتل روز اسی طرح اٹھتی ہیں؟ وہ ہراساں ہو کر پوچھ رہی تھی۔ نہیں جی، دراصل دن کو جب وہ سوتی ہیں تو اپنی مرضی سے 5 بجے ہی اٹھتی ہیں۔ اس سے پہلے اگر انہیں اٹھانے کی کوشش کی جائے تو اٹھانے والے کا یہی انجام ہوتا ہے۔ ماتھے کا گومر سہلاتے ہوئے نرمل نے وقتی طور پر آہوں کا راہوں کا سلسلہ منقطع کر کے جواب دیا۔ امی کی 15 منٹ کی جاں فشانی سے کی گئی کوششوں کے نتیجے میں وہ اس کے سامنے تھی۔ قدرے فریش، خوشگوار اور مطمئن انداز میں کوئی دیکھ کر قیامت تک تسلیم نہیں کر پاتا کہ چند ساتھ قبل ہونے والی خون ریزی میں اس کا بھی کوئی ہاتھ ہو سکتا ہے۔ ربیہ کے جانے کے بعد ٹیپو نے جی بھر کے شفتل کے لتے لیے۔ یہ ڈھنگ ہے کوئی دستور ہے یہ؟ گدھے کی طرح پڑی اینٹتی رہتی ہو محترمہ، کوئی بھلے انتظار کی سولی پر لٹکا ادموا ہو جائے۔ وہ چیں بجبی ہو کے کہہ رہا تھا۔ اگلے گھر جائیں گی تو 4 چوٹ کی مار کھائیں گی۔ اچھا ہے، وقار بھائی سے تمہارا پالا پڑا ہے، درست کر دیں گے تمہیں اور تمہاری بد عادتوں کو بھی۔ وہ سلک کر بڑبڑا رہا تھا۔ تم کیوں تاؤ کھا رہے ہو ہیں؟ شفتل نے اطمینان سے کہتے ہوئے اسے سرتپا گھورا۔ تمہارا کام تو نکل گیا نا، تمہیں کیا مطلب میرے معاملات سے؟ اسے شان سے ڈپٹ کر وہ امی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ میرا خیال ہے اس کے لیے بھی کوئی کھوٹا تلاش کر ہی لیں۔ ویسے یہ ربیہ کیسی لگی آپ کو؟ کیا خیال ہے آپ کا اس کے بارے میں؟ اوہ، تمہارے منہ میں گھی شکر، ٹیپو تو کوئی نحال ہی ہو گیا۔ بس نہیں چل رہا تھا ابھی بلائے لے ڈالے اس کی۔ کس قدر من پسند موضوع چھیڑا تھا اس نے۔ وہ ماں کی رائے جاننے کو پوری طرح سے ہمتن گوش تھا۔ اس سے پہلے چھاجو چھاج مینا برسنے والا محاورہ اور اس نے اردو کمپوزیشن میں ہی پڑھا تھا، آج اس کا عملی مظاہرہ بھی دیکھ لیا۔ لگتا ہے سچ مچ اللہ میاں چھاج بھر بھر کے الٹ رہا ہے۔ اس نے ایک نظر تربتر لباس پر ڈالی، پھر برہم سی ہو کر آسمان کو دیکھا۔ اللہ، آج تو کوئی فلمی سچویشن بھی نمودار نہ ہونے کی قسم کھائی بیٹھی ہے۔ مجال ہے جو ایک بھی گاڑی والا گزرا ہو۔ اس نے کوف سے سر جھٹکا۔ اس کوفت کا سبب سوچ سوچ کر وہ کھول رہی تھی۔ سراسر میری اپنی کوتاہی ہے۔ پیپرز دیکھ کر ٹھیک 12 بجے ہال سے نکل کر وہ بس اسٹینڈ کی سمت ہی بڑھی تھی۔ بس نے 12:30 بجے روانہ ہونا تھا۔ ان کے فائنل کے ایگزامز ہو رہے تھے، باقی سب کلاسز کی چھٹیاں تھیں، سو سارے شہر کے اسٹاپ کی لڑکیوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کی ذمہ داری ایک بس کے سپرد تھی۔ ابھی اسٹاف روم کے آگے سے گزر ہی رہی تھی کہ مسز شمع انچارج یونین نے آواز دے کے بلا لیا۔ کانووکیشن کے سلسلے میں اسے ممبران یونین کے فرائض کی لسٹ گنوانے لگیں۔ پھر دیگر تفصیلات میں وقت کٹنے کا پتہ ہی نہ چل سکا۔ گلو خلاصی کر کے جب وہ اسٹینڈ پر پہنچی تو بس نکل چکی تھی۔ سارے اسٹاپ سے ہو کر واپس آنے میں کم از کم 1.25 گھنٹہ درکار تھا۔ آسمان پر کالی بدلیاں نقش و نگار بنا رہی تھیں۔ غضب کا حبس تھا، پورا کالج سنسان پڑا تھا۔ پھر یہ بھی ضروری نہیں کہ بس ڈرائیور دوبارہ واپس آ کر نئے سرے سے ڈیوٹی بھگتانے کے لیے آمادہ ہو جاتا۔ بہرحال اس کا کوئی قصور نہیں تھا، روانگی کا ٹائم فکس تھا، وہ رہ گئی تھی تو اپنی لاپرواہی کی وجہ سے۔ کچھ سوچ کر اس نے پبلک بس اسٹاپ کی سمت جانے کی ٹھانی۔ ابھی راہ میں ہی تھی کہ بارش نے آن لیا۔ کوئی چارہ نہ پا کر مزید سفر ملتوی کرتے ہوئے سڑک کے کنارے ایک پیڑ تلے کھڑی ہو گئی۔ ارد گرد وحشتناک سناٹا چھایا ہوا تھا۔ شفتل نے اپنے حواس درست کرتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا۔ دفتر کرولا اس کے قریب آ رکی۔ فلمی سچویشن کے عین مطابق گاڑی والے نے تیزی سے پچھلا دروازہ کھول دیا۔ آئیے۔ برستی بوچھاڑ میں وہ حق و دک کھڑی دیکھتی رہ گئی۔ تشریف لائیے پلیز، اس طرح آپ کا یہاں کھڑا ہونا مناسب معلوم نہیں ہوتا۔ شیشہ نیچے کرتے اس نے سنجیدگی سے اس پر ایک نگاہ ڈال کر کہا۔ لہجہ قطعی پن لیے ہوئے تھا۔ شفتل نے چونک کر اسے دیکھا، پھر بے اختیار اطمینان کی سانس لیتے ہوئے برق رفتاری سے اندر براجمان ہو گئی۔ یہ سامنے والا پڑوسی تھا، ربیہ کا بھائی۔ شاہ بخت۔ اندر کے گرم خوشگوار ماحول میں اپنی الجھی لٹیں پیچھے کرتے ایک لمحے کو خود پر نگاہ کی۔ ذہن میں شاہ بخت کا کہا ہوا فقرہ ٹکرایا اور وہ شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ حقیقتاً وہ سرتپا شرابور تھی۔ سفید سوتی لباس بھیگ کر بدن سے چپک رہا تھا، بڑا سا کاٹن کا دوپٹہ بھی گیلا ہو کر اپنا فرض نبھانے سے معذور ہو گیا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے سمٹ کر سامنے دیکھا۔ وہ باوقار سنجیدگی اور متانت لیے
नज़रें विंडस्क्रीन पर जमाए ड्राइविंग में मगन था। एक बार भी बैक व्यू मिरर इस पर फिक्स करने की कोशिश नहीं की। आप गालिबन कॉलेज से आ रही हैं, मगर रबिया तो कह रही थी समर वेकेशंस हैं आजकल। काफ़ी देर बाद इसने सवाल किया। तकरीबन नज़र बदस्तूर सामने ही मरकूज थी। इसका लहजा भारी और गंभीर सा था, एक अजीब दिलकश सा चाव लिए हुए। हाँ, थर्ड ईयर वालों को, बल्कि सबकी छुट्टियां हैं। मेरे बीएससी के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं ना, इसने सादगी से जवाब दिया। उसने बिना हीलो हज्जत गाड़ी में सवार होकर बड़ी हिम्मत दिखाई थी और सोच रही थी कुछ ऐसा गलत भी नहीं किया अंधा एतमाद करके। बेशक दूबद्दू कभी मुलाकात नहीं हुई थी, मगर रबिया के मिजाज और तबीयत को मलूज़ खातिर रखकर इसने इसके भाई की पेशकश कबूल की थी। शाहबख्त ने मजीद कोई सवाल नहीं पूछा। आनन फानन एक ख्याल शिफ्तल के दिमाग में डर आया। आपका कोई रिश्तेदार नहीं है यहाँ? उसने तरीके से बात शुरू की। मेरा मतलब है कोई बुजुर्ग शख्सियत। नहीं, शाहबख्त ने कदरे हैरान होकर जवाब दिया। ये सवाल इसके लिए कतई गैर मुतवक्का था। इसका मतलब है रबिया के सिलसिले में कोई बात हो तो बराह रास्त आपसे करना होगी, इसने किसी नतीजे पर पहुँच कर कहा। रबिया के सिलसिले में? मगर क्या बात? उसकी हैरत हद से सुआ थी। क्या आपने रबिया की शादी नहीं करनी? उसने जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल जड़ दिया। ओह, तो ये बात है। वो समझ गया। टीपू गोया इसके तस्वुर में आ खड़ा हुआ। यहीं रोक दीजिएगा प्लीज़। घर के करीब के मेन रोड पर इसने बौशत कहा। ब्रेक लगाते हुए शाहबख्त के होठों पर एक पुरस्कार तबस्सुम मचल उठा। ऐसी कोई बात नहीं। इसकी मुस्कुराहट का मतलब अखज़ करते हुए शिफ्तल ने पूरे एतमाद और संजीदगी से कहा। मेरी पूरी फैमिली को मेरे किरदार पर, मेरे अमल पर, मेरी शख्सियत पर पूरा भरोसा और इख्तियार है, मगर गली के घरों की खिड़की से झांकते हर चेहरे को एतबार न आप दिला सकते हैं न मैं। वो गाड़ी से उतर गई। आपका बेहद शुक्रिया, कहकर तेज तेज कदमों से गली में दाखिल हो गई। इससे बेखबर कि दो आंखें इसके हर कदम पर निसार हो रही थीं, इसके मादूम होते सरापे को अपने अंदर जज्ब कर रही थीं। किसका कार्ड है भाई? रबिया को सफ़ेद दावती कार्ड उलट पुलट करते देखकर शाहबख्त ने दरियाफ्त किया। निशात मंजिल से आया है। वो कार्ड की इबारत पढ़ रही थी। और जनाब बसिलसिला शादी खाना आबादी दुख्तर निक अख्तर आनसा शिफ्तल आफरीदी की, वो खुशगवार अंदाज से बता रही थी। ज़बरदस्त, बहुत लुत्फ़ आएगा इतने अरसे बाद। मुस्कुराती निगाह भाई पर डालकर तायद करना चाहिए तो हैरान रह गई। शाहबख्त का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। आंखों में एक बेचैन सी बेकल सी वहशत भर गई थी। क्या हुआ भाईजान, खैरियत? इसका बाजू थामकर रबिया ने हैरानगी से पूछा। हाँ ठीक हूँ। इसका लहजा बहुत पश्मुर्दा और थका हुआ सा था। जाने किस बारे गिरा ने उसे इतना निढाल कर दिया था, रबिया कुछ भी अखज़ नहीं कर पाई। वो आप परसों कह रहे थे खूबसूरत सी मज़े की बात बताएंगे। रबिया ने भाई की शफ्तगी में बदलने के लिए मौज़ूए सुखन बदल डाला। यूं ही कहा था, उसने टूटे हुए लहजे में धीरे से कहा। अब वो खूबसूरत मज़े की बात जहरीले बगोलों तले मदफून हो गई थी। अब तो सिर्फ दिल को समझाना बाकी था कि वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गईं। वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गईं। दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। वो बड़ी तेज़ी से बाहर निकल आया था। रबिया बहरे हैरत में गौताज़न हिलते पर्दे को देखती रह गई। इन्हें क्या हुआ? इसके दिल में खुदबुद हो रही थी। कहीं ये शादी तो ओह, वो अपनी नुक्ता रसाई पर खुद ही अंगश तो बदंदा रह गई। इंतहा को छूता तहय्युर रफ्ता रफ्ता मध्यम पड़ता गया। सारे उलझे रेशम एक एक करके खुलते चले गए। शादी के बाद औरत जिस्मानी लिहाज से तो बदलती ही है, जहनी और शख्सी लिहाज से भी बदल ही जाती है। बुलंद बांग कह कहे शादी के बाद हंसी में बदल जाते हैं, हंसी मुस्कुराहट में ढल जाती है और मुस्कुराहट खुशगवार तासुर में सिमट जाती है, और खुशगवार तासुर महज सर हिलाकर इस बात तो नफ़ी में जवाब देने की हद तक महदूद हो जाता है। शायद एक एक कदम फूंक फूंक कर रखना और हद दर्जा मुहदात रवि का मुजाहरा करना ही नई नवीली दुल्हन के लिए ज़रूरी होता है कि इसके पीछे वालिदैन की तरबियत, अजीज़ों की प्यार भरी तंबी और ख़ानदान का वक़ार, इज़्ज़त और आबरू का एहसास जागुज़ी होता है। लड़की का तजुर्बा और उम्र चाहे कितनी ही महदूद क्यों न हो, शादी के बाद वो खुद ब खुद निसाब ज़िंदगी पढ़ ही लेती है। शादी के इस बंधन में दोनों फरीक एक दूसरे की आसूदगी और तकमील के ज़ामिन ठहरते हैं। तकमील का ये फितरी रब्त तो इनके माबैन भी इस्तवार हो चुका था, मगर आसूदगी शायद दोनों में से किसी के नसीब के उफ़क़ पर नहीं जगमगाई थी। जाने इसमें किसका दोष था? एक तकल्लुफ़, एक गुरेज, एक सपाट ऊंची दीवार सी हाइल महसूस होती थी दोनों के बीच। बहरहाल शिफ्तल काफ़ी हद तक मुतमईन थी। इसने तो यूँ भी कोई होश रबा गुलिस्तान तख़य्युल नहीं सजाया था। बाएतबार हो, नुक्ता रस हो और दोस्ताना अपनायत से पेश आए। आपके लिए चाय लाऊं वकार? वो अंदर दाखिल होते खुशगवार से अंदाज में पूछ रही थी। वकार ने सर उठाकर बगौर इसका चेहरा टटोला। नहीं,
آہستگی سے کہہ کر وہ اخبار میں گم ہو گیا۔ اس سے قطعی بے نیاز کہ اس کے بیڈ روم کے رومان پرور ماحول میں ایک رنگین وجود کا اضافہ ہو چکا ہے۔ وہ دھیرج سے قدم اٹھاتی اس کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ وقار نے نگاہ اٹھا کر ناگواری سے دیکھا، البتہ بولا کچھ نہیں۔ شیشے کی رنگین چوڑیوں کی جھنکار یہاں سے وہاں فضا میں کھنک رہی تھی۔ چھوڑیے بھی، اتنے آفت موسم میں کس بور کام میں لگے ہوئے ہیں؟ آئیں گھومنے چلتے ہیں۔ میں نے تو ابھی تک باہر سے کوئٹہ دیکھا ہی نہیں۔ ناز بھری انداز اور ادا سے اس کے ہاتھ سے اخبار لے کر شفتل نے مسکرا کر کہا۔ وقار نے ایک سنگین برفاب نگاہ اس پر ڈالی۔ میں اپنی ذاتیات میں دخل اندازی پسند نہیں کرتا۔ سرد لہجے میں ایک بے رحم سی تنبیہ چھپی ہوئی تھی۔ اس نے پھر سے اخبار پھیلا کر پڑھنا شروع کر دیا۔ شفتل اپنی اہانت پر ایک لمحے کو دم بخود رہ گئی۔ سراسیمہ سی ہو کر ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ 2 پیسے کے کاغذ کے ٹکڑے کے آگے اس کی لاکھوں کروڑوں کی بے بہا نادر ہستی اس کے نزدیک گویا 2 کوڑی کی حیثیت بھی نہیں رکھتی تھی۔ اس کی انا پر کاری ضرب پڑی تھی۔ کچھ سوچ کر تیزی سے باہر نکل گئی۔ رات گئے شب کے تاریک سناٹے میں جب 2 بازو فطری جذبوں سے مغلوب ہو کر اس کا کومل گداز لطیف وجود اپنے حصار میں لینے کو بڑھے تو وہ شکوہ کیے بنا نہ رہ سکی۔ یاد ہے آپ نے دوپہر میں کس بری طرح مجھے ہرٹ کیا تھا؟ بہت سنگ دل ہیں آپ۔ تمہارا ہی ہوں اب، صحیح کر دینا۔ اس نے مدہوش سے لہجے میں سرگوشی کی تھی۔ شفتل کا انگ انگ سرشار ہو گیا تھا۔ واہ بھیا، دلہن سے تو خیر کیا شکایت ہے، تم بھی ماں کو بھول گئے شادی کے بعد۔ طنزیہ ہنسی لیے تائید نے دریافت کیا۔ شفتل ایک لمحے کو چور سی بن گئی۔ کیا بات کرتی ہیں امی؟ مجھ سے یہ توقع ہے آپ کو؟ وہ ماں کے گرد بازو کا حصار باندھتے قطعیت سے بولا۔ اور ہاں، ڈاکٹر کے ہاں گئی تھیں آپ؟ تم میری فکر میں نہ گھلا کر میرا چاند۔ ممتا کا لاڈ پیار گویا ابل کے بہنے لگا۔ اس گھر میں عورت عزت و توجہ کی حقدار ہے تو پہلے میری ماں اور بہن ہے۔ میں ان کے ساتھ کسی قسم کی زیادتی برداشت نہیں کر سکتا، سمجھی تم؟ کمرے میں آ کر وہ شعلہ بار نگاہوں سے اسے ہی گھور رہا تھا۔ تو میں نے کیا کیا ہے؟ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ مجھ پر خفا کیوں ہو رہے ہیں؟ میں تو خود ان کا بہت احترام کرتی ہوں۔ ہمیں تو شروع سے ہی امی پاپا نے یہ بات عملی طور پہ سمجھا دی تھی۔ آئی نو اٹ ویل، وہ لفظ چبا چبا کر بولا۔ میری ماں کا جو احترام تمہارے گھر میں تم سمیت تمہاری فیملی نے کیا تھا وہ میرے حافظے میں محفوظ ہے۔ وہ بہت تلخ ہو رہا تھا۔ چھوڑیے بھی، کیا بیکار کی باتیں لے کے بیٹھ گئے؟ آفس کو دیر ہو رہی ہے۔ اس نے ماحول کا تناؤ دور کرنے کے لیے بات بدل دی۔ بیکار باتیں نہیں ہیں یہ، وہ سختی سے بولا، بلکہ کان کھول کے سن لو۔ امی کے حضور کی گئی تمہاری ایک معمولی گستاخی پر میں تمہاری جان لینے سے بھی گریز نہیں کروں گا۔ شفتل سنسی کھڑی رہ گئی۔ جانے کیوں ماں کے معاملے میں وہ اتنا ہی حساس تھا؟ بھلا یہ کوئی بات تھی؟ ہو کیا جاتا تھا انہیں؟ وہ اس کے رنگ بدلتے رویوں پر ششدر تھی۔ ادھر آؤ عاشی، میرے پاس، شفتل نے نرمی سے پکارا۔ یہاں بیٹھو۔ اس نے پکڑ کر اسے اپنے قریب بٹھا لیا۔ یہ کیا مجہول سا حلیہ بنا رکھا ہے تم نے؟ ہیں؟ اس نے سرتاپا بدرنگ سے مٹیالی رنگ کے چادر اور عجیب و غریب طرز کے کرتے شلوار میں ملبوس حونک بنی عاشی کو دیکھا، جو حسب معمول اس کی توجہ اور نرم گفتاری کے آگے حواس باختہ ہوئی جا رہی تھی۔ چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ بھویں احمقانہ انداز میں اچکائے نروس سی پلکیں جھپکاتے اپنی طرف سے بہت اعتماد اور سکون کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ بوکھلاہٹ چھپانے کے لیے ہاتھ کی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ شفتل کو اس پر بڑا ترس آیا۔ وہ اس کا مسئلہ سمجھ گئی تھی۔ شاید اب تک کسی نے موقع ہی نہیں دیا تھا اسے اپنی شخصیت اجاگر کرنے، آگے بڑھ کر پہل کرنے اور اپنی آنکھوں سے دنیا کو دیکھنے کا۔ اسے اس بابت خبر نہیں تھی کہ اس کی ہم عمر لڑکیاں کیسا طرز عمل اپناتی ہیں، کیسے رہتی ہیں، کیسے خواب دیکھتی ہیں۔ اس کے کام کے لیے اس کی اماں جو بہت تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ لڑکیوں سے میل ملاپ کے دوران بھی اسی طرح گھبرا اور لجا جایا کرتی تھی جیسے اس کے مخاطب بھاری بھرکم مردانہ شخصیات ہوں۔ شفتل دل ہی دل میں خاصی حیران اور فکر مند بھی تھی۔ ارے کیسے گزرے گی بھائی تمہاری آگے جا کے؟ کیسی لڑکی ہو؟ نہ تمہارے پاس پڑوس میں کوئی سکھی سہیلی ہے، نہ اپنے عزیز و اقارب سے گھلتی ملتی ہو، نہ پہننے اوڑھنے کا سلیقہ طریقہ۔ یار یہ تو تمہارے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ اس کا ہاتھ تھامے وہ سچائی بے نقاب کر رہی تھی۔ دیکھو، اپنے اندر دوسروں کا سامنا کرنے کی جرأت پیدا کرو۔ خداوند قدوس نے تمہیں گویائی عطا فرمائی ہے، ایک نعمت عظمیٰ عطا فرمائی ہے۔ بھائی اس کو خوبصورتی سے، نزاکت و لطافت اور اعتماد سے بروئے کار لاؤ۔ یقین مانو انسان محض لہجے، آنکھوں اور انداز کے اعتماد سے ہی 100 بندوں کو جیت سکتا ہے۔ رہنے دو بیوی، ہمیں اپنی بیٹی کو منہ پھٹ اور بے لگام نہیں بنانا۔ تم یہ سبق اپنے بہن بھائیوں کے لیے ہی رکھ چھوڑو تو ہم پہ کرم ہوگا۔ تائی کی ناراض آواز پر شفتل حیرت سے بت بن گئی۔ وہ تو بہت خلوص سے، درد مندی سے سمجھا رہی تھی، اسے زندگی کے رنگ ڈھنگ، نشیب و فراز سے آگاہ کر رہی تھی، بلکہ دل میں اس کی شخصیت بنانے کا عزم مصمم باندھے بیٹھی تھی۔ اور بہن بھائیوں کے لیے رکھ چھوڑو اس طنزیہ فقرے پر یہ ششدر رہ گئی۔ کیا یہ وہی تائی ہیں جو دن رات ہمیں اپنے زرین اعزازات سے
नवाजती रहती थी। हाँ भाई शाबाश, आदमी को इस तरह बन सवर के नक से टिप टॉप रहना चाहिए। भाई ये कौन सा हेयर स्टाइल है, ये कुछ सूट नहीं कर रहा तुम पर। मेरी मानो चलो मेरे साथ BRT पार्लर, मैं तुम्हारा बुद्धा बनवा के लाती हूँ। वो बड़े खुलूस बड़ी दर्दमंदाना राजदारी से मशवरा और तबसरा नशर करती। इसे क्या कहा जाता है, चिराग तले अंधेरा, या फिर ये बात इसके हलक से नहीं उतर रही थी। ताई मैं तो इसलिए कह रही थी कि इसे अल्लाह रखे भरे पूरे घर में जाना है, बहुत से लोगों से वास्ता पड़ेगा, हर रंग का, हर तर्ज का, हर मिजाज का बंदा वहाँ होगा। अगर यही हाल रहा तो इसके लिए बहुत मसला हो जाएगा। इसने बड़े तरीके से पुरअतमाद अंदाज में वजाहत की। इसी दम दरवाजे पर निगाह पड़ी, वो इस्तरारी कैफियत में उठ खड़ी हुई। जाने कब से खड़ा था वो। पहले तो तुम मुझे ये बताओ, अभी चंद दिन पहले मैंने क्या कहा था तुमसे, याद है? वो अंदर आ गया, बड़े ख़तरनाक तेवर लिए। शिफ्तल अंदर ही अंदर काँप सी गई। वक़ार, मैंने इनके हुजूर कोई गुस्ताखी नहीं की और ना ही ऐसा कुछ सोच सकती हूँ मैं। इसने अपनी बदहवासी पर काबू पाते हुए संभल कर कहा, मैंने क्या किया है जो खौफजदा हो रही हूँ? ना भाई, तुम अपना इल्म अपने पास ताले में बंद करके रखो। हम जैसे जाहिल पागल हैं, हमें हमारे हाल पे रहने दो। बेटे की मजबूत किले जैसी हस्ती के होते हुए इन्हें काहे के झिझक हम लाजवाब कर दिए जाने का खदशा होता। बड़े जताने वाले अंदाज में बजाय बात इनकिसारी से बोली। लहजे का तजाहुल उरूज पर था। जानती थी अब बेटा गज़ब के आसमान से जा टकराएगा, और हुआ भी यही। वो भला के गज़बनाक तासुरात समेत इसकी सिमत बढ़ाता। तुम हमारा मजाक उड़ाती हो, बड़ा गुमान है तुम्हें अपनी आला तालीम का, शहरी तर्ज ज़िंदगी का, तहजीब तमद्दुन। वो इसकी आंखों में आंखें डालता करीब हुआ और दूसरे लम्हे शिफ्तल के रुखसार पर भरपूर तमांचा अपना निशान छोड़ गया। अरे क्यों उलझ पड़े तुम? ताई आग लगाकर तमाशा देखने के बाद गोया मुतमईन हो गई थी। बड़ी हमदर्दी और जैसे किसी कदर खफकी से बेटी को लताड़ा, फिर इसके शाने पे हाथ रखा। छोड़ो बेटी, आओ अंदर, अब तुम भी ज़रा ज़बान को काबू में रखा करो। मर्द के आगे ऊंची आवाज़ में बात नहीं करते, इसकी मर्दानगी और गुरूर पर ज़रब पड़ती है। गालिबन ये तुम्हारी अम्मी ने नहीं बताया तुम्हें? जब नियत खरी हो, शऊर और लाशऊर दोनों आमादगी और सुपुर्दगी से वजदान का लाया है अमल तस्लीम कर लें। दिल का थाल सच्चाई और सादगी के मोतियों से भरा हो। हर जुम्बिश, हर अदा, हर सांस पाकीज़गी, संजीदगी और शगुफ्तगी का मजहर हो। एहतराम और इंसानियत, तकाज़ाए बशरियत, रज़ाए इलाही के ज़रीन इसरार और रमूज़, उसूल और ज़वाबित पा लेने से ममदा की आगोश और पदराना शफ़क़त ने अज़बर करा दी हों। ऐसे खुद एतमाद, वसीउल क़ल्ब, शरीफ़ुन नस्ब, शान इस्तग़नाई रखने वाले वजूद पे क्या गुजरती है, जब वो सर से पैर तक बदगुमानी के छींटों से नहला दिया जाता है, जब इसकी रूह कांटों में रख दी जाती है, बिना कसूर, बिला जवाज़, बग़ैर वजाहत के। शिफ्तर पर कोया आसमान टूट पड़ा था। जहाँ वो हद दर्जा रंजीदा थी, वहाँ बेइंतहा मुताज्जुब भी थी। उसे इमरान का किसी ज़माने में किया गया बेलाग तबसरा याद आया था। मुझे तो ये मेंटल हॉस्पिटल से भागी हुई कोई फैमिली लगती है। शिफ्तल को 4 माह हो चले थे इस ख़ानदान में शरई तौर पर जम हुए, मगर रब्त, मेल जोल, बेतकल्लुफ़ी, हमआहंगी, ज़हनी क़ुर्बत हर महाज पर उसे पसपा होना ही पड़ा था। फैमिली की दीगर अरकान से तो खैर क्या वाक़फ़ियत होती उससे तो अपने सर के साई की भी खाक समझ नहीं आई थी। वही इसके पल्ले ना पड़ा था। जाने कहाँ कहाँ की कब की बेजारियों, तलख़ियों और इंतकाम में गुंद गया था वक़ार का वजूद। बसा औकात शिफ्तल को ताज्जुब होता, क्या यह शख्स हिस्से लतीफ़ से क़तई कोरा है? बाकी आइंदा अगर आपको ये पार्ट पसंद आया है तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।